अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फिक्स पॉइंट विद साद बलोच में खुश आमदीद। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब का आज बहुत बड़ा कड़ा दिन है। रात गए बनी गाला में क्या होता रहा है, और जो अहम और ज़रूरी है कि आखिर बोतल फेंकने वाली शख्सियत का भी पता चल गया है। इसकी भी वजह बताता हूँ कि आखिर बोतल फेंकने वाली शख्सियत कौन है और किस लिए फेंकी गई है। क्या इसमें कोई साजिश थी या उसके हाथ से कुदरती छूटकर इमरान खान साहब के सिक्योरिटी गार्ड के बाजू पर जाकर लगी। नाजरीन, पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के लिए आज कड़ा दिन, और आज इमरान खान साहब का बहुत बड़ा इम्तिहान है। वो क्या है नाजरीन? इमरान खान साहब 10 बजे इलेक्शन कमीशन ऑफिस में पेश होने थे। इमरान खान साहब को तौहीन इलेक्शन कमीशन में आज बुलवा रखा था, और इमरान खान साहब के कल से ही नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी हो चुके थे, जिस पर इमरान खान साहब को आज जाना लाजमी था। इमरान खान साहब इस चीज़ से पहचान रखते हैं कि इमरान खान साहब अपनी ज़िद पर, हट धर्मी पर बिल्कुल कायम रहते हैं, लेकिन इमरान खान साहब पर जब गिरफ्तारी का टाइम आता है या कड़ा वक्त आता है तो उसी टाइम इमरान खान साहब भाग कर उसमें पेश हो जाते हैं। ये नहीं सोचते कि मुझे पहले से ही पेश हो जाना चाहिए। ये इतना बड़ा केस नहीं है, इसमें सिर्फ इलेक्शन कमीशन की तौहीन का केस है, और ये इमरान खान साहब इसको 1 महीने में ही बिल्कुल क्लियर और बरी होकर वापस अपने जो है दूसरे केसेस में आ जाता। लेकिन इमरान खान साहब इस केस पर डटे रहे। फिर भी इमरान खान साहब को आज जो है 10 बजे पेश होना था, और इस टाइम इमरान खान साहब जो है इलेक्शन कमीशन ऑफिस में पेश होकर वापस भी आ गए हैं। उनके वकीला ने कहा है कि हमने जो दस्तावेज़ात हैं साथ लेकर नहीं आए, हमारी तैयारी बिल्कुल मुकम्मल नहीं है। इसी वजह से उनके वकीला ने कुछ टाइम मांगा है इलेक्शन कमीशन से, और जो इलेक्शन कमीशन की टीम थी उन्होंने इमरान खान साहब को 2 अगस्त तक की ज़मानत दे दी है। इमरान खान साहब अब 2 अगस्त तक अपनी तैयारी के साथ दोबारा इलेक्शन कमीशन टीम के सामने पेश होंगे। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब ने 5 मुकदमात में पिटीशन कर रखी है, दायर कर रखी है, जिसमें आज तोशाखाना केस में ख्वाजा हारिस और जो है जज जो चीफ जस्टिस हुमायूं दिलावर साहब हैं उनके दरमियान एक मुकालमा हुआ है। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा है कि जो जज और वकील होता है वो आपस में दोस्त होते हैं, लेकिन आप भी इस तरह का मुजाहरा करें और हमें जो है आप इस केस में जो है इसमें आप इक्वल नज़र आएं और आप इस चीज़ पर, केस पर तवज्जो दें, दूसरी चीज़ों पर ना दें। दूसरी बात यह है कि नाजरीन, इमरान खान साहब ने 5 पिटीशन दायर कर रखी हैं। पहली तो ये है कि इमरान खान साहब ने FIA में जो मुकदमा जो तफ्तीश होनी है, इमरान खान साहब ने उनसे सवालनामा मांग रखा है कि मुझे पहले चाहिए, उसकी मैं तैयारी करूं। इमरान खान साहब ने देना तो एक इम्तिहान है जो इमरान खान साहब ने उनसे पहले से ही सवालनामा पूछ रहे हैं। ये सबसे बड़ी, जो सबसे भयानक इमरान खान साहब की सोच है, और मैं उन टीम का वो कहता हूँ, कानूनी टीम का, जो इमरान खान साहब को इस तरह के अमल करने की इस्तदा करती है। मैं आप लोगों को इस चीज़ से पहले बता दूं कि जो FIA में तहकीकाती टीम है उनका अपना रूल होता है, IB का अपना होता है, MI का अपना होता है, ISI का अपना होता है, और FIA का अपना होता है। उनका अदालतों के साथ कोई ऐसा चक्कर नहीं होता जो सवालनामे वो अदालत कहे कि इस मुल्ज़िम को सवालनामे पहले थमा दें। ये पाकिस्तानी तहरीक का अनोखा अजीब इंसान है जिसे अब तफ्तीश के लिए पहले सवालनामा भेज दिया जाए। नजरीन, इमरान खान साहब ने इस चीज़ में पिटीशन दायर। दूसरी, इमरान खान साहब ने 3 मुकदमात में ज़मानतों के लिए तौसीह कर रखी है, और एक जो है जो चीफ जस्टिस जो अब समाअत कर रहे हैं, जिन्होंने फैसले महफूज कर रखे हैं, उनके खिलाफ अदम एतमाद की भी बात की हुई है कि जो है इसमें भी सोचा जाए मेरा केस दूसरी जगह दूसरे जजेस को जो है पेश किया जाए। उनके पास आप पर एतमाद नहीं है, और वही जज अब फैसला महफूज करके बैठा है, कुछ देर में सुनाएगा फैसला कि इमरान खान साहब को अब क्या करना है।
تیسری جو ہے انہوں نے جو توشہ خانہ کیس کے جج ہیں ان پر بھی عدم اعتماد کا جو ہے پیش کر رکھی ہے پٹیشن کہ یہ بھی کیس میرا نہ سنے. یہ اس کے تانے بانے مسلم لیگ نون سے جا کر ملتے ہیں. ناظرین، عمران خان صاحب کو اب دیکھنا ہے کہ ان میں ریلیف ملتا ہے کہ نہیں. اور جو سب سے اہم اور ضروری ڈیولپمنٹس ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب رات گئے بنی گالا میں کیا کرتے رہے. عمران خان صاحب کی جو قانونی ٹیم تھی رات گئے تک جو ہے مشاورت، اور جو ٹیم ہے رات گئے تک ہی مشاورت کرتی رہی، اور عمران خان صاحب کو جو ایف آئی اے میں پیش ہونا ہے، جو سب سے کڑا امتحان ہے، ابھی عمران خان صاحب نے ایف آئی اے میں جانا ہے، اس کے لیے تیار ہو رہے تھے. اور شاہ محمود قریشی صاحب کو اچانک بلوایا گیا. شاہ محمود قریشی صاحب پیش ہو کر انہوں نے بتایا کہ مجھ سے جو سوالات کیے گئے ہیں اس پر ایک ٹرولنگ بنا کر اب جو ہے وکلاء کی ٹیم نے اندازے کے ساتھ عمران خان صاحب ہے کہ آپ سے یہ سوالات کیے جائیں گے، جس پر عمران خان صاحب کی اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان کی جو وکلاء کی ٹیم تھی، کہا تو یہی جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو وکلاء کی ٹیم ہے بہت زیادہ مضبوط ہے. اس وکلاء کی ٹیم میں بابر ایوان صاحب بھی موجود تھے، اور جو خواجہ حارث صاحب بھی موجود تھے، اور شیر افضل صاحب جو مروت صاحب ہیں وہ بھی موجود تھے، شیر افضل خان مروت صاحب. اور اس کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کو ان چیزوں میں ریلیف مل سکتا ہے کہ نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کی ٹیم نے عمران خان صاحب کو پر امید اور اعتماد کے ساتھ بھیج رہی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب اس چیز سے پہلے سے ہی خوفزدہ تھے، پیش نہیں ہونا چاہتے تھے. لیکن ان کی وکلاء کی ٹیم نے ہمت دکھائی، اور قانونی ٹیم کی ہمت کی وجہ سے عمران خان صاحب پیش ہو رہے ہیں. جو اور اہم بات ہے کہ عمران خان صاحب پر کل بوتل پھینکی گئی ہے. عمران خان صاحب پر جو بوتل پھینکی گئی ہے وہ شخص جو ہے پاکستان کی آئی بی نے اسے اریسٹ کر لیا ہے، اور اس شخص کا جو تانا بانا ہے وہ ایک سیکورٹی اہلکار ہے، جو اسلام آباد پولیس کا ایک سیکورٹی اہلکار ہے. اس کے ہاتھ سے بوتل چھوٹی اور عمران خان صاحب کے جو سیکورٹی گارڈ تھے اس کے بازو پر جا کر لگی. اگر اس کا بازو نہ ہوتا تو عمران خان صاحب کی کمر پر جا کر لگتی، یا بالکل نیچے جہاں پر جوتی پہنی ہوئی ہوتی ہے وہاں پر جا کر لگتی. لیکن ناظرین، سیکورٹی اہلکار کا نام تھا بشیر، محمد بشیر صاحب جو تھے، ان کے ہاتھ سے یہ بوتل چھوٹی اور عمران خان صاحب کے سیکورٹی گارڈ کے ہاتھ پر جا کر لگی. عمران خان صاحب کے بالکل سر پر نہیں لگی، عمران خان صاحب پر جو شیٹ لگا کر جا رہے تھے اس شیٹ پر لگی، اور شیٹ سے پھر نیچے جب آئی تو سیکورٹی اہلکار کے بازو پر لگی. تو اس کو سیکورٹی اہلکار کو دھر لیا گیا، اس سے ساری تفتیش کی گئی، اور اس کے بعد اس کو جو ہے چھوڑ دیا گیا. اور عمران خان صاحب کے لیے ساری تفتیش کی گئی کہ آخر اس نے کوئی جان بوجھ کر یا کسی نے بتایا ہو. تو اس سے ساری صاف شفاف تحقیقات کے بعد اسے آزاد کر دیا گیا محمد بشیر صاحب کو، کہ وہ اسلام آباد پولیس میں تعینات ہیں. ان سے بوتل چھوٹی ہے اور عمران خان صاحب کے اس پر جا لگی ہے. ناظرین، جڑے رہیے ہمارے ساتھ، دیکھتے رہیے فکس پوائنٹ. اللہ حافظ.